इस चूतिया रियासत के चुतियापे का यहाँ से अंदाजा करें कि पाकिस्तानी कानून को मतलूब एक इश्तिहारी, एक मुजरिम, एक भगोड़ा वो सऊदीया रवाना होने से पहले पाकिस्तान के लंदन में हाई कमिश्नर से मिलता है और हाई कमिश्नर उस मुजरिम को कहता है कि सर जाने से पहले कोई अच्छा सा बयानिया बनाएं। वो तनख्वाह पाकिस्तान की लेता है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान की, और टट्टी किसकी साफ कर रहा है? एक मुजरिम की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई एम महमूद नियाजी and you are watching my YouTube and Facebook channel. To all my respected viewers, आप जहां भी हैं खुशो खुरम रहें and अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो बात हो रही थी मुजरिम की जो सऊदीया रवाना हो चुका है, उससे हाई कमिश्नर से मशवरा लेकर। बहरहाल हमारा ये मुतालबा है कि जनाब क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान 70% पाकिस्तानियों की मुखालफत मूल न लें और उसकी कोई गारंटियाँ शरंटियाँ न दें तो बेहतर रहेगा, क्योंकि सऊदीया की जो दोस्ती है वो पाकिस्तान के लोगों के साथ है, किसी ख़ानदान के साथ नहीं है। हमें अकीदत सऊदीया से है, लोगों से, इनका कोई लेना देना नहीं है इन ताजरों का। तो उस मुजरिम ने एक और मुतालबा किया चौधरी निज़ामुद्दीन से कि इमरान खान को कम अज़ कम उम्र कैद दी जाए, क्योंकि उसने अपने फ्लेक्सिस का हाल देखा है क्या हो रहा है पूरे मुल्क में, उसने अपनी बेटी के जलसों का हाल देखा है, उसने अपने भाई का लाहौर में हशर देखा है। ये सारा कुछ देखने के बाद जिसे शेर कहा जाता है वो कहता है कि मेरे मुखालिफ के पैर बांध दें, हाथ बांध दें और फिर मैं उसको मुकाबला करूंगा। तो चौधरी निज़ामुद्दीन से मुतालबा हो रहा है कि इमरान खान को उम्र कैद दी जाए। और चौधरी निज़ामुद्दीन, मेरा दोस्त अब्दुल्ला कहता है कि हमारे चौधरी निज़ामुद्दीन का भी कसूर नहीं है, क्योंकि इनका जो चौधरी निज़ामुद्दीन है वो भी यही चाहता है कि इमरान खान को वापस नहीं आने देना। और जितने भी टीवी पे 90% भड़वे बैठे हैं, भड़वे, वो कह रहे हैं कि जी मकबूलियत है, कबूलियत नहीं है। पूरी दुनिया में कबूलियत चलती है, पूरी दुनिया एक लीडर को कबूल करती है। 10 साल से नरेंद्र मोदी, आप जितना इख्तिलाफ करें, वो वजीर आज़म है, क्योंकि लोगों की कबूलियत है। एस्टेब्लिशमेंट कुछ करके देखे या जर्नैल कोई बात करके देखें, अब फिर इलेक्शन होंगे और जो मर्जी जीत जाए, वहां पे कबूलियत होती है, वहां पे मकबूलियत होती है, कबूलियत नहीं होती। ये सारा ढकोजला यहाँ पे इन सहाफती तवाइफों ने और भड़वों ने घड़ा है कि जी वो क्रॉस लग गया है। दुनिया में कौन क्रॉस लगा सकता है किसी पे सिवाय अल्लाह ताला के? लेकिन यहाँ पे चौधरी निज़ामुद्दीन और फिर उनके चौधरी निज़ामुद्दीन, ये इतने भी चौधरी निज़ामुद्दीन नहीं है जितना मैं इनको कहता हूँ, क्योंकि इनका अपना चौधरी निज़ामुद्दीन है। अगली बात यह है, शहबाज शरीफ साहब ने फरमाया था कि मेरी गाड़ी रोक कर लोगों ने मुझे मसाइल बताने की कोशिश की है। ठीक है, मान लिया। फिर उन मसाइल बताने वाले 94 लोगों पर दहशतगर्दी के मुकदमात हो गए हैं। इस खानदान की सृष्टि में झूठ, इस खानदान की सृष्टि में मकारी, इस खानदान की सृष्टि में चापलूसी और इस खानदान की सृष्टि में सिर्फ खुशामद है। कमियों का ये टोला, ये जनरल जिलानी के बूट साफ करते थे। गुलाम जिलानी गवर्नर पंजाब थे ज़िया के दौर में, ये उनकी कोठी पे पहले सरिया लगाया इन्होंने, फिर इनका बाप। ये इतने क़यामत के चापलूस हैं, इतने क़यामत के खुशामदी हैं और बकौल पीर पगारा कि जब इक़्तिदार में होते हैं तो गिरबान से पकड़ते हैं और जब इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो पांव पड़ते हैं। और ये जो अब चल रहा है आधा तीतर आधा बटेर, तो इस बारे में कहा गया है कि ये खानदान एक हाथ गिरबान पर रखता है और एक हाथ बूट पर रखता है। पाकिस्तान में सियासी ओहदे, पाकिस्तान में सियासी जज,
پاکستان میں سیاسی صحافی، پاکستان میں سیاسی بیوروکریٹ، ان کو پلاٹ دینا، ان کو رشوتیں دینا، ان کو ریٹائرمنٹ کے بعد عہدے دینا، وہ اس کمی کموڑے خاندان کا ترہ امتیاز ہے۔ اس نے رفیق تارڑ کو صدر بنایا، جس نے خرید و فروخت کی جسٹس سجاد علی شاہ کے خلاف۔ اس نے صدیق الزماں صدیقی کو، سعید الزماں صدیقی جب وہ آدھا کفن پہن چکا تھا، اس کو گورنر سندھ بنایا، پھر اس کی گھر والی نے عدت گورنر ہاؤس میں گزاری سرکاری خرچے پہ۔ ابھی ریسنٹلی بشیر میمن جیسے جو ہے وہ پٹھو کو یا پالتو کو، جو ایف آئی اے کا ڈی جی تھا، اس کو سندھ میں جو ہے وہ عہدہ دیا اپنی پارٹی کا۔ جس نے شہباز شریف کو ابھی بری کیا تھا منی لانڈرنگ میں، اس جج کو بھی عہدہ مل گیا ہے۔ تو یہ خاندان 85 میں آیا اور اس نے یہ کلچر متعارف کرایا۔ پہلے اس چیری بلاسم نے کہا کہ لوگ مجھے مسائل بتا رہے تھے، حالانکہ وہ اس کی ماں بہن ایک کر رہے تھے، جو کوئی 16 مہینے اس نے لوگوں کے ساتھ کیا۔ بعد میں ان 96 لوگوں پر پرچے کرا دیے گئے، اور بقول صدیق جان کہ پرچے اس لیے کرائے ہیں کہ ان کو ڈر ہے کہ ابھی صرف گالیاں ہیں، یہ لوگ ہمیں سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، یہ ہمارے کپڑے اتاریں گے، یہ ہمارے ساتھ سری لنکا والا حال کریں گے، یہ ہمارے کپڑے اتار کر ہماری نازک جگہوں میں سبز مرچیں ڈالیں گے۔ یقین کریں ان کو یہ خوف پڑ گیا ہے کہ اب ہمیں یہ گھر سے نکال کے ماریں گے اور ہمیں ننگا کریں گے، اس لیے پرچے کروائے ہیں۔ اور اساتذہ کی تذلیل ہو رہی ہے، کر رہا ہے محسن نقوی۔ محسن نقوی کے بارے میں جب یہ وزیر اعلیٰ بنا تھا تو زرداری نے کہا تھا کہ اپنا بچہ ہے، یعنی اپنے بچے تو مراد یہ ہے کہ اپنے پیو نہ نہیں، میرا بچہ ہے۔ ظاہر ہے زرداری نے پتر کول یا زرداری نے بچے کول تو سکے امید رکھ سکنے ہو۔ ایک ایسے شخص نہ پتر، حالانکہ نام کے ساتھ نقوی لکھتا ہے، بڑا وزن ہے نقوی کا، لیکن وہ خود کہتا ہے کہ وہ زرداری نہ پتر ہے، تو اسے آپ کیا توقع رکھ سکتے ہیں؟ اس نے استادوں کو گھسیٹنا ہے، اس نے استادوں کو مارنا ہے، اس نے سکولز پرائیویٹ کرنے ہیں۔ تو یعنی یہ سارے، آپ نے ٹی وی پہ ایک ڈرامہ دیکھا ہوگا کہ اس میں ایک فوجی ہوتا ہے، ایک بیوروکریٹ ہوتا ہے، ایک سیاستدان ہوتا ہے اور ایک صحافی ہوتا ہے، یہ آپس میں دوست ہوتے ہیں۔ پاکستان کی جو بربادی ہے نا، اس میں ایک جج بھی دکھانا چاہیے تھا، لیکن جج بھی بیوروکریٹ میں آتا ہے۔ یہ بربادی ہے پاکستان کی، ان کا نیکسس، ان کا شیطانی گٹھ جوڑ، بیوروکریٹ، سیاستدان، صحافی اور جو ہے وہ فوجی، یعنی ان کا، میں اللہ معاف کرے فوج پہ بات نہیں کر رہا، یہ چند شخصیات ہیں، ان کا گٹھ جوڑ جو ہے وہ ملک کو اس نہج پہ لے آیا ہے۔ تو محسن نقوی چونکہ زرداری نہ پتر ہے، اور زرداری کون؟ جو جیڑا اپنے دور بیمبینو سینمے نے ٹکٹ بلیک کرن آئی، جیڑا ریڈ اینڈ وائٹ والا سگریٹ پین آئی، پھر اس نے لاٹری لگی، اس نے بے نظیر نال شادی ہوئی، اور تو آپ کو پتہ ہے کہ اتھے وزیر اعظم نال شادی تھی انہیں، اور پھر بندہ اپنی اصلیت پہ نہ آئے۔ مولا علی نے فرمایا تھا کہ جب لوگوں کے پاس پیسے آتے ہیں تو وہ بدل نہیں جاتے، وہ اصلیت پہ آ جاتے ہیں، وہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں، وہ اصل میں ہوتے ہی وہی ہیں۔ یعنی شریف خاندان کوئی بدلہ ہے؟ نہیں، اصلیت پہ آ گیا ہے، کمی کموڑے۔ زرداری کوئی بدلہ ہے؟ نہیں، اصلیت پہ آ گیا ہے، ڈاکو، سینمے کے ٹکٹ فروخت کرنے والا۔ یہ تبدیلی آپ کے عمران خان میں کیوں نظر نہیں آئی؟ کیونکہ عمران خان کی اصلیت ہی یہی ہے، سادگی، بے نیازی اور دولت سے، وہ اس کی اصلیت ہی یہی ہے۔ تو محسن نقوی نے اساتذہ کو گھسیٹا بحیثیت استاد، چونکہ میں بھی 20-22 سال سے اسی شعبے سے جو ہے وہ منسلک ہوں، لیکن اس کا قصور نہیں ہے۔ زرداری نے کہا ہے کہ میرا پتر ہے، اے آپ نے پیو ننی، لہذا پولیس والوں پہ بھی حیرت ہے جنہوں نے استادوں کو گھسیٹا ہے، لاٹھیاں ماری ہیں، کیونکہ اسکول یہ بیچنے جا رہے ہیں۔ ان کو اصل الرجی اب تعلیم سے ہو گئی ہے، کیونکہ وہ دیہاتوں کے چوک چوراہوں پہ سائی ملی جا رہی ہے اس مجرم کے منہ پہ، تو یہ ڈر گئے ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ جو تھوڑا بہت 6-7 جماعتیں یہ پڑھ جاتے ہیں، 10 جماعتیں یہ پڑھ جاتے ہیں، تو یہ ہمارے لیے آگے چل کر اور خطرناک ہوگا۔ آخری بات کرتے ہیں جی، جنید صفدر کی جو طلاق ہے وہ اس کا ذاتی معاملہ ہے، اور عمران خان کی جو طلاق تھی
वो कायनाती मामला थी। तलाक के बाद सलीम साफ़ी ने रेहाम खान से जिरगे में इंटरव्यू किया और उसे अपनी माँ बनाया। हनीफ अब्बासी ने उसे अपनी बहन बनाया। जवेद चौधरी ने उसे अपनी फूफी बनाया। मंसूर अली खान ने उसे मासी बनाया। तो बुलाएं आप जुनैद सफदर की बीवी को और पूछें, मैंने तो आज सोशल मीडिया पे लिखा था कि पीटीआई वाले जितना भी इसको उछाल सकते हैं उछालें, क्योंकि ये अब जाती उस पे आ गए हैं। और इमरान खान के साथ जी जिसने किया है उसने इसी दुनिया में भुगता है। अब वो जो शिष्टर है पटवारियों की वो मुंह छुपाती फिर रही है, और जो तबसरे सोशल मीडिया पे हो रहे हैं कि क्यों तलाक हुई है, क्या वजह थी, तो वो आप मुलायजा फरमा लें। ये इनकी टोटल कुल मिला के इज्जत है, कुल मिला के इनकी ये औकात है, और ये बातें करते हैं इमरान खान पे। अब हमें दर्स दिया जा रहा है कि ये जुनैद सफदर का ज़ाती मामला है। तो इमरान खान की तलाक वो ज़ाती मामला नहीं था, उसका निकाह ज़ाती मामला नहीं था। कभी इद्दत में निकाह, कभी निकाह के ऊपर निकाह। भड़वो, ये सियासत है, ये सहाफत है, ये सहाफत की कदरें हैं। अब बुलाए ना जुनैद सफदर की सलीम साफ़ी बुलाए दड़दल्ला, और उसको अपनी माँ बनाए, जवेद चौधरी उसको अपनी बहन बनाए, हनीफ अब्बासी उसको अपनी फूफी बनाए। आप बुलाएं उसको और उससे पूछें कि क्यों तलाक हुई है। और सोशल मीडिया के 2-3 तबसरे आपके साथ शेयर कर दूं। एक जो है वो एक्टिविस्ट ने लिखा है कि सासू माँ ने, यानी बहू की तरफ से, कि सासू माँ ने कहा था हांडी को छोड़ो वीडियो बनाना सीख लो, ये काम आएंगी। तो बहू ने वीडियो बनाना सीख ली और पहली वीडियो ही सासू माँ की बना डाली, जिसके बाद तलाक हो गई। एक और एक्टिविस्ट ने लिखा है कि वो जो बहू थी वो रोजाना जुनैद सफदर से पूछती थी कि तुम्हारे नाना को बीमारी क्या है, इस वजह से तलाक हुई। एक और एक्टिविस्ट ने लिखा है कि मरियम की बहू कहती है कि मेरी पर्सनल लाइफ खत्म हो गई थी, मैं जहां भी जाती थी तो चोर चोर के नारे लगते थे, लिहाजा मैं तंग आ गई थी। और आखिरी तबसरा एक एक्टिविस्ट ने किया है कि वो बार बार पूछती थी कि ये एवन फील्ड और ये मेफेयर अपार्टमेंट्स, चले आपने आसिफ सईद खान खोसा को नहीं बताया, साकिब निसार को नहीं बताया, अजमत सईद शेख को नहीं बताया, मुझे तो बता दो, मैं तुम्हारी बीवी हूं, कि ये अपार्टमेंट्स कहां से आए हैं। तो ये बिल्कुल जाती मामला नहीं है। पीटीआई के जो हमदर्द हैं वो जितना इसको उछाल सकते हैं उछालें, और इन कमी कमोड़ों का, ये एक्चुअल कमी कमोड़े यानी इनका चेहरा वो अवाम के सामने लाएं। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।